अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। सबसे पहले हर तरह की हम्द व सना, तारीफ व तौसीफ, बुजुर्गी, बरतरी, किबरियाई, बड़ाई अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए लायक और ज़ेबा है, जिसने अपनी बेशुमार नेमतों से हमको नवाजा। अल्लाह ताला की करम फरमाइयों को हम गिन नहीं सकते, उसके एहसानात को हम शुमार नहीं कर सकते। और अल्लाह ताला की इन बेशुमार नेमतों में अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत यह है कि अल्लाह ताला ने हमको मुसलमान बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमको मुसलमान बनाया, ये तो अल्लाह ताला की नेमत है ही है। मुसलमान बनाने के साथ साथ अल्लाह ताला की ये भी नेमत है कि अल्लाह ताला ने हमको अपने प्यारे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती भी बनाया। डबल नेमत है अल्लाह की। मुसलमान होना भी अल्लाह की नेमत है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का उम्मती होना भी अल्लाह ताला की नेमत है। भाई अल्लाह ताला अगर चाहता तो हम मुसलमान होते, लेकिन बहुत मुमकिन था अल्लाह ताला चाहता तो हजरत नूह की उम्मती होते, या हजरत मूसा की उम्मती होते, या हजरत ईसा की उम्मती होते, हजरत सालेह की उम्मती होते। तो अल्लाह ने हम पर डबल एहसान किया, मुसलमान बनाया, ये भी अल्लाह का एहसान, और अल्लाह ताला ने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की उम्मत का हिस्सा बनाया जो खैर उम्मत है, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का एहसान है। इस्लाम जो है वो अकेले मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो रसूल आए उनका भी दीन क्या था? इस्लाम था। अल्लाह के रसूल से पहले जो लोग आए उनकी उम्मत भी क्या थी? उम्मत मुस्लिमा थी। अल्लाह के रसूल से पहले जो रसूल आए उनकी उम्मत भी उम्मत मुस्लिमा थी, और उनका भी दीन क्या था? इस्लाम ही था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को नसीहत करते हुए फरमाया, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कि तुम इस हालत में तुम्हारी मौत होनी चाहिए कि तुम मुस्लिम हो। तो अल्लाह ताला चाहता तो हम मुस्लिम होते, लेकिन किसी दूसरे रसूल की भी उम्मती हो सकते थे, पर अल्लाह ने हम पर डबल एहसान किया, इस्लाम की नेमत भी अता फरमाई और मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मती होने की भी नेमत अता फरमाई। अल्लाह के रसूल जैसे सारे रसूलों में सबसे अफजल हैं, वैसे अल्लाह के रसूल की उम्मत भी सारी उम्मतों में सबसे अफजल उम्मत है। हम अल्लाह के रसूल को नबियों का सरदार मानते हैं, रसूलों का इमाम मानते हैं। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया की सबसे अजीम शख्सियत मानते हैं। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आदम की औलाद में सबसे अफजल इंसान मानते हैं। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाफ़े महशर मानते हैं। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाफ़ी कौसर मानते हैं। हम मानते हैं कि अल्लाह के नबी की उम्मत क़यामत के दिन सबसे बड़ी उम्मत होगी। हम मानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर जन्नत का दरवाजा खोला जाएगा। हम मानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले इंसान होंगे जो जन्नत में कदम रखेंगे। हम अल्लाह के रसूल को बहुत कुछ मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हम अल्लाह के रसूल को बहुत कुछ मानते हैं, पर यह बहुत अहम सवाल है कि हम अल्लाह के रसूल को जानते कितना है। मानते तो बहुत है, जानते कितना है अल्लाह के रसूल को? हमने कितने लोग ऐसे हैं जिनको अगर किसी मजलिस में खड़ा कर दिया जाए कि भाई खड़े हो जाओ, और 5 मिनट खड़े होकर के अपने रसूल का इंट्रोडक्शन कराओ। कितने लोग ऐसे हैं जो 5 मिनट खड़े होकर के रसूलुल्लाह का इंट्रोडक्शन करा सकते हैं? क्या ख्याल है आपका? 5% होंगे? हाँ, 5% भी नहीं हो। ये तो ये माशाल्लाह ये दीनी हक में ये लोग हैं ना, दीन से जुड़े हुए, तभी जलते में आए माशाल्लाह। उम्मी मुसलमान जो हमारे समाज का है वो बातें बहुत बड़ी बड़ी करता है, वो रसूलुल्लाह पर जान देने की बातें करता है।
कि रसूलुल्लाह पे हमारी जान भी कुर्बान, बातें जान देने की करता है, उससे कहो भाई अभी जान देने की नौबत नहीं आई है, अभी मसला जान देने का नहीं है, अभी मसला रसूलुल्लाह को जानने का है। जान मत दो, ये बताओ जानते कितना हो रसूलुल्लाह? 5 मिनट खड़े हो जाओ, अगर हमसे कहा जाए अपने रसूल की 10 सिफतें बयान कर दो, खैर इस मजलिस में कोई है, चल इमरान इंशाल्लाह उसको इनाम देंगे जो 10 सिफत अल्लाह के रसूल की बयान कर दे। तो यह खड़े होकर के 10 कमालात रसूलुल्लाह के बयान कर ले जाए। कितना जानते हैं अल्लाह के रसूल को? बेसिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में सवालात किए जाए, लोगों के पास जवाब नहीं होता, क्योंकि पूरी जिंदगी गुजर जाती है, 20 साल 30 साल 40 साल 50 साल 70 साल, एक मर्तबा तौफीक नसीब नहीं होती कि रसूलुल्लाह की सीरत पर कोई छोटी सी किताब ही पढ़ ली हो। एक मर्तबा एक सीरत की किताब नहीं पढ़ी होती है। कितने लोगों ने आप में से सीरत की कोई किताब पढ़ी? हाथ उठाइए। कुछ तो होंगे माशाल्लाह, कलकत्ते वाले सबसे ज्यादा रीडर है माशाल्लाह। हाँ, पूरी जिंदगी गुजर जाती है, सीरत की एक किताब पढ़ने की तौफीक नसीब नहीं होती है हमको। बेसिक सीरत के मामला नहीं पता है हमको, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरे नसब नहीं पता, रसूलुल्लाह के खानदान के बारे में नहीं जानते, आपकी बीवियों के बारे में नहीं जानते, आपके असहाब के बारे में नहीं जानते, आपकी पैदाइश से लेकर के आपकी बेशक तक के हालात, बेशक के बाद से लेकर के मक्का की जिंदगी, फिर मदनी जिंदगी, अल्लाह के नबी के गज़वात, अल्लाह के नबी की वफात, कुछ नहीं जानते रसूलुल्लाह। बातें बड़ी बड़ी हमसे भी करा ले, नारे कोई हमसे लगवा ले, नारे लगाने में हम सबसे आगे और अमल में हम सबसे पीछे। कितने ताज्जुब की बात है, हम उम्मती हैं, उम्मती रसूल को ना पहचाने। भाई ये तो काफिर की अलामत है कि काफिर रसूल को नहीं पहचानता। रसूल को ना पहचानना ये काफिरों की अलामत है। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया अम लम यारिफू रसूलहुम फहुम लहू मुनकिरून, कि क्या ये अपने रसूल को नहीं पहचानते, इस वजह से रसूल का इनकार कर रहे हैं। ये काफिरों की अलामत बता दी कि वो रसूल को नहीं पहचानते। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दम भरते, आपके लिए जान कुर्बान करने को तैयार है। हम वो लोग हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी बहुत बड़ी उम्मीद है क़यामत के दिन। भाई दुनिया में एक इंसान का दूसरे इंसान के साथ जो सबसे बड़ा रिश्ता होता है वो रिश्ता है एक उम्मती का अपने रसूल के साथ रिश्ता। इससे बड़ा दुनिया में कोई रिश्ता है ही नहीं जो दो इंसानों के बीच में है कि नहीं? भाई हमारा रिश्ता हमारे बाप से भी है, हमारा रिश्ता हमारे बाप से जो है वो ज्यादा बड़ा है, या जो हमारा रिश्ता रसूलुल्लाह से वो ज्यादा बड़ा है? कौन सा रिश्ता? बाप बेटे का रिश्ता बड़ा है या उम्मती का अपने रसूल से रिश्ता बड़ा है? बाप बेटे का रिश्ता तो दुनिया तक महदूद है, दुनिया खत्म, रिश्ता खत्म। कयामत के दिन जिस बाप को अल्लाह ताला हुक्म देगा जहन्नम में डालो, वो कहेगा यवद्दुल मुजरिमू लौ यफ्तरी मिन अज़ाब यौमिन बिबनी। उस दिन मुजरिम बाप कहेगा अल्लाह ताला मुझे जहन्नम में मत डाल, मेरे बदले मेरे बच्चे को जहन्नम में डाल दे। वहां कोई रिश्ता बाकी नहीं बचेगा, पर वहां भी उम्मती का जो रसूल से रिश्ता है वो खत्म नहीं होगा। कयामत में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे होंगे या रब्बी उम्मती उम्मती, पहले रब मेरी उम्मत मेरी उम्मत। किसी बेटे के बारे में अगर मैं कहूं कि कोई बेटा अपने बाप को नहीं पहचानता, ताज्जुब होगा कि नहीं होगा? उससे ज्यादा ताज्जुब की बात है कि हम उम्मती होकर के अपने रसूल को नहीं पहचानते। हाँ, उससे ज्यादा बड़ी ताज्जुब की बात है कि उम्मती है रसूल को नहीं पहचानते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम नहीं जानते। कितनी ताज्जुब की बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जानना तो हमारे ईमान का बुनियादी जुज़ है। कब्र में जो हमसे सवालात होने वाले हैं, उन सवालात में से एक सवाल हमसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में होने वाला है। आज की मेरी तकरीर का मकसद ये है कि जब मेरा खिताब खत्म हो तो मैं आप लोगों को इस बात पर कन्विंस कर ले जाऊं कि इंशाअल्लाह ताला आप अपनी जिंदगी में कम से कम एक सीरत की किताब पढ़ें, छोटी सी किताब, अर्रहीकुल मख्तूम नहीं पढ़ें,
हाँ, हम अहले हदीसों को तो फख्र से पढ़ना चाहिए भी। यार रहीकुल मखतूम आलमी सतह पर सीरत की किताबों का मुकाबला हुआ, उसमें हिंदुस्तान के आपके बनारस से एक आलिम दीन ने आलमी सतह पर होने वाले सीरत के मुकाबले में अरबी जबान में किताब लिखी। ऐसा आलिम जिसने कभी किसी अरबी मुल्क का चेहरा नहीं देखा था, सरहद के बाहर कदम नहीं रखा था, उसने अरबी जबान में हिंदुस्तान में बैठ करके जामिया सलफिया बनारस में किताब लिखी और उसको भेजा मुकाबले में, और दुनिया भर में लिखी गई सैकड़ों किताबों में उस किताब की अव्वल पोजीशन है। कौन है उसके मुसन्निफ? मौलाना सफीउर रहमान मुबारकपुरी रहमहुल्लाह। हम अहले हदीसों के लिए तो शर्फ की बात है। अर्रहीकुल मखतूम सुभान अल्लाह बड़ी प्यारी किताब है। मतलब सीरत में बहुत सारी किताबें मैं रिकमेंड कर सकता हूँ। अर्रहीकुल मखतूम मुख्तसर में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सीरत का मवाद तो बहुत बड़ा है, सीरत का मवाद बहुत बड़ा है। अगर मैं अव्वल नंबर पर मुझसे कोई कहता कि कोई किताब रिकमेंड करे तो मैं कहता ज़ादुल माद पढ़ो। ज़ादुल माद बहुत सीरत की प्यारी किताब है। सीरतुन नबी पर मुख्तलिफ लोगों ने किताबें लिखी हैं। अर्रहीकुल मखतूम की खासियत यह है कि अर्रहीकुल मखतूम मुख्तसर है और उसके जो लिखने का अंदाज है मौलाना का वो बहुत जज्बाती अंदाज है। वो अकेडमिक अंदाज में नहीं लिखी उन्होंने किताब, बहुत वालिहाना, अकीदतमंदाना, मोहब्बत के जज्बात से लबरेज होकर के और इश्क और मोहब्बत का एक जो सियाही है उससे उन्होंने वो किताब, इसलिए आप कई मौकों पर अर्रहीकुल मखतूम पढ़ते हुए आपकी दिल की कैफियत ऐसी होती है कि आपकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। तो कम अज कम मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला इस पर आप लोगों को मैं आज की मजलिस में जो मेरा 1-1.5 घंटे का खिताब है आपको कायल कर ले जाऊँ इंशाअल्लाह ताला। या अगर आपको पढ़ने का शौक नहीं है तो अल्हम्दुलिल्लाह आज के जमाने में यूट्यूब मौजूद है। हमारे बहुत सारे अहले इल्म अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सीरत पर मुसलसल दुरूस है। शेख मकसूदुल हसन फैजी हफिज़हुल्लाह जमात के किबार उलमा में से एक हैं, उनकी सीरत पर तकरीबन 20-22 वीडियोस की सीरीज है। अगर रोजाना एक वीडियो आप 1 घंटे की देखें तो 1 महीने से कम में आप अल्लाह के नबी की पूरी सीरत सुन लेंगे। और इसके अलावा शेख अब्दुल अजीम मदनी हफिज़हुल्लाह उनकी भी सीरत पर अल्हम्दुलिल्लाह पूरी सीरीज मौजूद है। और भी कई उलमा ने सीरत के बयानात किए हैं। यको से नहीं तो कम से कम आपकी मस्जिद है माशाअल्लाह, आप यहाँ पर किसी आलिम को मुतय्यन कर सकते हैं कि हफ्ते में 1 दिन आए और सीरत का दर्स दे, तो 1 साल में इंशाअल्लाह अच्छी खासी सीरत आपको मिलेगी। तो मुझे आज के दर्स में मेरा मिशन ये है कि मुझे आपको इस पर कायल करना है कि कम अज कम जिंदगी में 1 मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़नी है इंशाअल्लाह ताला। आपको क्यों पढ़नी है अल्लाह के नबी की सीरत? पहला जवाब तो यही मिल गया कि हम अल्लाह के रसूल की उम्मती हैं, तो रसूलुल्लाह की उम्मती के लिए तो लाजिम है कि वो अपने रसूल को पहचानता हो। पहला जवाब यह है। दूसरा जवाब यह है कि अल्लाह के रसूल की सीरत हमको इसलिए पढ़नी है क्योंकि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ने का हुक्म दिया है। अल्लाह ताला ने कहा हुक्म दिया? अल्लाह ने फरमाया लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी बेहतरीन नमूना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए एग्जाम्पल है, बेहतरीन मिसाल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेस्ट एग्जाम्पल है। दुनिया में सबसे कामिल इंसान अगर कोई गुजरा है तो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसा इंसान दुनिया में होना चाहिए? जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अल्लाह हमसे क्या चाहता है? हम अपने आप को, अपनी जिंदगी को रसूलुल्लाह की सीरत के सांचे में ढाल लें। रसूल उसवा का मतलब क्या होता है? उसवा मतलब होता है आइडियल पर्सनैलिटी। उसवा का मतलब ये होता है कि अल्लाह हमसे ये चाहता है हम रसूलुल्लाह के जैसा बनने की कोशिश करें। भाई मकाम मरतबे में कोई रसूलुल्लाह के जैसा नहीं हो सकता, वरना कुछ नहीं सिक्के उठा करके बोल दे देखो अली तालीम बोल रहे हैं कि रसूलुल्लाह के जैसे। मकाम मरतबे में आम उम्मती क्या, कोई नबी भी रसूलुल्लाह के मकाम मरतबे को नहीं पहुंच सकता। रसूलुल्लाह का मर्तबा तो वो है, अल्लाह के नबी ने फरमाया अक़ूमु मक़ामन यरग़बुल ख़ल्क़ु इलैया हत्ता इब्राहीम, कि क़यामत के दिन मेरा वो मकाम होगा, लोग उसकी तमन्ना करेंगे, मेरी तरफ रग़बत करेंगे, हत्ता कि इब्राहीम भी। रसूलुल्लाह के मकाम व मर्तबे को तो कोई नबी भी नहीं पहुंच सकता। लेकिन हमको कोशिश क्या करनी है?
ہم کو یہ کوشش کرنی ہے ہم اپنا ظاہر، اپنا باطن، اپنی عبادتیں، اپنے معاملات، اپنے اخلاق جتنا ہم سے ممکن ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا بنانے کی کوشش کریں۔ اپنا ظاہر بھی رسول اللہ کی طرح بتائیں اور اپنا باطن بھی رسول اللہ کی طرح بنائیں، اپنی عبادتیں بھی رسول اللہ کی طرح ادا کریں، اپنے اخلاق بھی رسول اللہ کے اخلاق کے موافق بنائیں۔ اللہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ رسول اللہ تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے، نمونہ ہے اللہ کے نبی، آئیڈیل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بھائی جب کسی چیز کو نمونہ بنا دیا گیا ہے آپ کے لیے، مثال بنا دیا گیا ہے آپ کے لیے، جب آپ سیکھیں گے رسول اللہ کیسے تھے تبھی تو رسول اللہ کے جیسا بنیں گے نا۔ جب آپ جانتے ہی نہیں رسول اللہ کیسے تھے تو رسول اللہ کی طرح کیسے بنیں گے؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ مشکل تو نہیں ہو رہا ہے نا؟ اللہ نے کہا رسول اللہ کے جیسا بنو، تو جب جانیں گے رسول اللہ کیسے ہیں تبھی تو رسول اللہ کے جیسا بننے کی کوشش کریں گے۔ رسول اللہ کی طرح عبادت کرنی ہے تو پہلے سیکھنا پڑے گا نا رسول اللہ کیسی عبادت کرتے تھے۔ خاص طور پہ آپ لوگ اہل حدیث ہے نا کہ مقلد بھی، ہاں مقلد کو زیادہ فکر یہ ہوتی ہے میری عبادتیں میرے امام کے موافق ہو، اہل حدیث کو فکر ہوتی ہے میری عبادتیں میرے نبی کے موافق ہوں۔ تو جب سیکھیں گے رسول اللہ کیسے عبادت کرتے تھے تبھی تو رسول اللہ کی طرح عبادت کریں گے۔ جب سیکھیں گے رسول اللہ ایسے نماز پڑھتے تھے، یہ پتا ہوگا رسول اللہ ایسے نماز پڑھتے تھے تبھی رسول اللہ کی طرح نماز پڑھیں گے۔ اور رسول اللہ صرف عبادتوں میں ہمارے لیے اسوہ نہیں ہے، اللہ کے نبی عبادتوں میں بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں، اللہ کے نبی معاملات میں بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں، اللہ کے نبی اخلاق میں بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں بہت ڈائیورسٹی ہے، بہت تنوع ہے، اور اللہ کے نبی اپنی سیرت کے ہر پہلو میں ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ کے نبی کی سیرت کے بہت سارے پہلو ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے ہر پہلو میں ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ پڑھتے ہیں نا تو اللہ کے نبی کی سیرت میں بہت ڈائیورسٹی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک عبادت گزار بندہ ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسجد کا امام ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مملکت کے حکمراں ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک عدالت کے قاضی اور جج ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مالک ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہم کو سلوک کیسے کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک استاد ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شاگرد ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شوہر ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بیٹا ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوست ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ اللہ کے نبی کی سیرت کے بہت سارے پہلو ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر پہلو سے دنیا کی ایک مثالی شخصیت ہے۔ ایک مسجد کے امام کو دیکھنا ہو نا کہ مسجد کا امام کیسا ہونا چاہیے، وہ یہ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے امام تھے۔ ایک عدالت کے جج کو یہ دیکھنا ہو کہ قاضی اور جج کیسا ہونا چاہیے، وہ رسول اللہ کو دیکھیں کہ رسول اللہ کیسے قاضی اور جج تھے۔ ایک سیاست دان کو اگر سیاست کے گن سیکھنے ہو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیاست سیکھنی چاہیے۔ ایک ڈپلومیٹ کو ڈپلومیسی سیکھنی ہو رسول اللہ سے ڈپلومیسی سیکھے۔ استاد کو اگر سیکھنا ہو کہ طلبا کے ساتھ تعلیم و تربیت کا رویہ کیسا ہونا چاہیے، دنیا میں سب سے بہترین استاد کون ہے؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک شوہر کو اگر دیکھنا ہو کہ شوہر کیسا ہونا چاہیے، وہ دیکھیں اللہ کے رسول کیسے شوہر تھے۔ دنیا کا سب سے اچھا شوہر کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نے فرمایا کئی لوگوں لیالی وانا کئی لوگوں لیالی، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو، اور تم سب میں اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا میں۔ ایک شاگرد کی حیثیت سے، ایک استاد کی حیثیت سے، ایک سیاستدان کی حیثیت سے
ایک مالک کی حیثیت سے اللہ کے نبی کا سلوک اپنے ماتحتوں کے ساتھ، ہر اللہ کے نبی کی شخصیت کے بہت سارے پہلو ہیں، اور اللہ کے نبی اپنے شخصیت کے ہر پہلو میں ہمارے لیے نمونہ ہے الحمدللہ۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک ایک پہلو محفوظ کیا الحمدللہ۔ جتنی باریکی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی حفاظت کا کام اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، پوری انسانی تاریخ میں کسی انسان کی زندگی ویسی محفوظ نہیں کی گئی۔ ہاں، اللہ کے نبی کی سیرت کی حفاظت کا جو اہتمام اللہ تعالیٰ نے کروایا اس امت سے، پوری انسانی تاریخ والے، کسی اس روئے زمین پہ پیدا ہونے والے کسی انسان کی زندگی اتنے اہتمام سے محفوظ نہیں کی گئی جتنے اہتمام سے رسول اللہ کی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کیا ہے۔ ایک ایک اللہ کے نبی کی ادا، ایک ایک اللہ کے نبی کا قول فعل، خاموشی تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفوظ کی گئی۔ یہ پورا جس کو ہم علم حدیث کہتے ہیں نا، یہ پورا علم حدیث کس لیے وجود میں آیا؟ رسول اللہ کی سیرت کو محفوظ کرنے کے لیے وجود میں آیا۔ یہ دنیا میں جو سارے محدثین پیدا ہوئے، زمین ترین، اور اپنی پوری کی پورے عمریں کھپا دی، کیوں کھپا دی؟ تاکہ رسول اللہ کا قول، رسول اللہ کا فعل، رسول اللہ کا عمل، آپ کی سکوت، آپ کی خاموشی تک کو محفوظ کر لیا جائے۔ ہے پوری انسانی تاریخ میں کوئی انسان جس کی زندگی ویسی محفوظ ہو جیسی رسول اللہ کی زندگی محفوظ ہے؟ یہ الحمدللہ یہ صحابہ کا احسان ہے ان پر کہ انہوں نے رسول اللہ کی زندگی، آپ کی ایک ایک ادا کو باریکی سے اس کا مشاہدہ کیا اور اس کو نوٹ کر کے امت تک پہنچایا۔ ابھی انشاءاللہ شیخ کفایت عظمت صحابہ پر آپ کے سامنے خطاب کریں گے۔ صحابہ کا یہ احسان ہے الحمدللہ کہ ہم اپنے رسول کو پہچانتے ہیں، ہے نا؟ ایک ایک ادا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں محفوظ کی۔ کبھی کبھی بہت تعجب ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ دیکھیں، یعنی اللہ کے نبی کے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو صحابہ نے صرف اتنا نہیں نوٹ کیا کہ رسول اللہ نے ہاتھ اٹھائے، ہاتھ اٹھانے کی کیفیت بھی نوٹ کر لی۔ صحابی کہتے ہیں فرفع یدیہ حتی یری بیاض الابطین، اللہ کے رسول نے ایسا ہاتھ اٹھایا کہ اللہ کے نبی کی بغل کی سفیدی دکھنے لگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ہنسے تو صحابہ نے صرف اتنا نہیں نوٹ کہ اللہ کے نبی ہنسے، اللہ کے نبی کی ہنسنے کی کیفیت بھی بیان کر دی۔ فَضَحِكَ النَّبِيُّ حَتَّى بَدَتْ نَوَاجِذُهُ، اللہ کے رسول ایسا ہنسے کہ اللہ کے نبی کی داڑھیں دکھنے لگی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے اللہ کے رسول اکثر تبسم فرماتے تھے، کبھی کبھی ہنس بھی دیتے تھے، پر اللہ کے نبی کبھی ایسا نہیں ہنستے تھے کہ اللہ کے نبی کی حلق کا اندر کا حصہ دکھائی دے ہنستے ہوئے۔ ہنسنے کی کیفیت بھی بیان کر دی۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ پہلے حدیث میں ہم جب نماز پڑھتے ہیں اس پورے احساس اور شعور کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، انشاءاللہ ہماری نماز رسول اللہ کی نماز کے بالکل موافق ہے۔ تورک کا طریقہ، تشہد کا طریقہ، قیام یوں کرتے تھے، رکوع یوں کرتے تھے، سجدے ایسے جاتے تھے، روزہ اللہ کے نبی ایسے رکھتے تھے، حج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا۔ صرف عبادتیں نہیں، زندگی کا ایک ایک معاملہ۔ اللہ کے نبی سوتے کیسے تھے صحابہ کرام نے بتا دیا، ایسے کروٹ پہ سوتے تھے، گال کے نیچے ہاتھ ہوتے تھے، حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سوتے ہوئے خراٹی کی آواز آتی تھی، یہ بھی صحابہ نے بتا دیا۔ اللہ کے نبی مسواک کرتے تھے، ایک صحابی نے بتایا رسول اللہ مسواک جب کرتے تھے، مسواک کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے کیسی آواز نکلتی تھی وہ بھی روایت کر دیا۔ یہ صحابی کہتے اللہ کے رسول مسواک کرتے تھے تو اللہ کے نبی کے منہ سے آ آ کی آواز نکلتی تھی، وہ بھی بتا دیا۔ ایک ایک ادا اللہ کے نبی کی پوری باریکی کے ساتھ محفوظ کی، حتیٰ کہ وہ چیزیں جن کا باقاعدہ ہمارے دین سے براہ راست کوئی تعلق نہیں تھا وہ بھی صحابہ کرام نے محفوظ کر لی۔ یعنی حضرت انس بن مالک کہتے میں نے آخری عمر میں رسول اللہ کی داڑھی اور سر کے سفید بال گنے، تو اللہ کے نبی کی داڑھی اور سر میں کل ملا کر کے 17-18 بال سفید ہوئے تھے بس۔ سر اور داڑھی کے سفید بال بھی دیندار نہیں معلوم ہوگا تو ہماری دینداری پہ فرق نہیں پڑے گا، پر یہ صحابہ کی محبت تھی۔
हर चीज अल्लाह के नबी की नोट करते थे। अल्लाह के नबी सोते ऐसे थे, कपड़े ऐसे पहनते थे, बाल ऐसे बनाते थे, अल्लाह के नबी जूते ऐसे पहनते थे, हत्ता कि वो चीजें जो नबी से जुड़ी हुई थी उन चीजों की तफसीलात भी बयान कर दी। आप हदीस की किताबें उठाएं तिरमिज़ी वगैरह में आपको बाकायदा बाब मिलेगा, बाबो नालिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी की जूतियों के बारे में बात। जूतियां अल्लाह के नबी कैसी पहनते थे ये भी रिवायत कर दिया साहबा ने। एक रिवायत में आता है सही मुस्लिम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिबालान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों की दो फीते थे। फीता समझते हैं ना, गांठ बांधते हैं जिससे, एक फीता अल्लाह के नबी बीच वाली उंगली के दाएं तरफ एक बाएं तरफ और उसको लेकर के अल्लाह के नबी पीछे की तरफ बांध लेते थे। एक रिवायत में आता है अल्लाह के नबी की जूतियां मुअक्कबा थी, मुअक्कबा का मतलब पीछे से उठी हुई थी ताकि अल्लाह के नबी का पैर बाहर ना आ जाए। एक रिवायत में आता है अल्लाह के नबी की जूतियां मुलस्सना थी, यानी आगे से गोल थी। एक रिवायत में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियां मुखस्सरा थी, मुखस्सरा का मतलब आगे से चौड़ी थी, पीछे से चौड़ी थी और बीच से पतली थी। बल्कि ये भी तफसील आ गई कि अल्लाह के नबी की जूतियां आगे से 7 उंगली के बराबर चौड़ी थी, पीछे से 6 उंगली के बराबर चौड़ी थी और बीच से 5 उंगली के बराबर पतली थी। एक रिवायत में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियां गाय के चमड़े से बनी थी। एक रिवायत में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियां उसकी 2 तहें थी। एक रिवायत में आता है रसूलुल्लाह की जूतियां बहुत अच्छे से पॉलिश कर दी गई थी, चमड़े पर बाल के आसार बाकी नहीं बचे थे। इतनी तफसीलात अल्लाह के रसूल की जूतियों के बारे में हमको पता है अल्हम्दुलिल्लाह। किसने बताया है? हाँ, साहबा ने। एक एक चीज। अच्छा, आज का दौर डिजिटल दौर है। आज के दौर में तो कैमरा है, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज हैं और हर जो है वो 24 घंटे कैमरे वाले उनके घरों के बाहर लाइन लगा के खड़े होते हैं जिंदगी का एक एक लम्हा कैप्चर करने के लिए। पर इतने डिजिटल दौर में भी जो सेलिब्रिटीज जिनको हमारे यहाँ कहा जाता है, आप उनकी जिंदगी का जो प्रोफेशनल हिस्सा है वो तो जानते हैं, घर के बाहर वो कैसे हैं, घर के अंदर उनकी प्राइवेट लाइफ क्या है वो आपको नहीं पता, घर के अंदर वो कैसे रहते हैं वो हमको नहीं पता, घर के बाहर वाली जिंदगी इनको पता है। पर रसूलुल्लाह तो अपनी पब्लिक लाइफ में भी हमारे लिए उसवा है और अपनी प्राइवेट लाइफ में भी हमारे लिए उसवा है। तो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह की पब्लिक लाइफ को तो महफूज किया जो घर के बाहर की जिंदगी थी, अल्लाह के नबी की जो घर के अंदर की जिंदगी थी, अल्लाह के नबी की प्राइवेट लाइफ, वो भी अल्लाह ताला ने महफूज कर ली। कैसे कैसे महफूज की? हाँ, घर के अंदर की जो जिंदगी थी वो भी अल्लाह ने महफूज की ना। अल्लाह के नबी अपने घर में अपनी बीवी बच्चों के साथ कैसे रहते थे आज हमको वो हम बताया। कैसे बताया? जिसने बताया हमको? सहाबिया, अज़वाज मुतहरा। अल्लाह ताला ने उनको स्पेशल काम दिया। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया लस्तुन्ना कहादिम मिनल निसा, तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो। दूसरी औरतों को तो घर के अंदर जो शौहर के साथ मामलात होते हैं उसको बयान करना मना है, पर अज़वाजे मुतहरात का एक स्पेशल स्टेटस था क्योंकि रसूलुल्लाह अपनी प्राइवेट लाइफ में भी हमारे लिए उसवा है, अल्लाह के नबी की प्राइवेट लाइफ से भी हमारे दीनी मामलात जुड़े हुए हैं। तो अज़वाजे मुतहरात ने रसूलुल्लाह की जो प्राइवेट लाइफ की जो बयान की है। एक शादी कहती है, अल्लाह की बीवी कहती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू बना करके बोसा लिया उनको। कितनी मसला पता चला कि भाई वुजू बनाने के बाद औरत को छूने से वुजू नहीं टूटता, शवाफे क्या टूट जाता है, और उनके उस कौल के खिलाफ सबसे मजबूत दलील यही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत आयशा बताती है रसूलुल्लाह अपने घर में अपने घर वालों की खिदमत करते थे, बकरी का दूध दो देते थे, अल्लाह के नबी अपने कपड़े सिल लेते थे, जूते सिल लेते थे। कहती है मैं हालत हैज में होती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ एक बर्तन में खाना खाते थे, मैं हड्डी से गोंद काट के रखती, जहां से मैं काटती रसूलुल्लाह वहीं से काटते, मैं प्याले से कोई चीज पीती, जहां से मैंने होठ लगा के पिया होता रसूलुल्लाह वहीं से होठ लगा करके पीते। अल्लाह के नबी की सिर्फ पब्लिक लाइफ को अल्लाह ने महफूज नहीं किया, अज़वाजे मुतहरात के जरिए से रसूलुल्लाह की प्राइवेट लाइफ को भी अल्लाह ताला ने महफूज कर दिया। क्यों महफूज किया? ताकि हम पढ़े ना,
क्योंकि उम्मत के लिए जरूरी था कि वो अपने रसूल की पब्लिक लाइफ को भी जाने और रसूलुल्लाह की प्राइवेट लाइफ को भी जाने। ये हमारे लिए अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह की सीरत को महफूज किया है। तो हम अगर नहीं पढ़ेंगे तो कौन पढ़ेगा रसूलुल्लाह की सीरत? तो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, है ना। दो वजूहात हो गई, एक हम अल्लाह के रसूल की उम्मती हैं, दूसरा अल्लाह ताला ने हमको रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ने का हुक्म दिया है। रसूलुल्लाह की सीरत इसलिए भी हमको पढ़नी है, जो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ेगा वो रसूलुल्लाह के बारे में उसका अकीदा कभी खराब नहीं होगा, ना वो अकीदे में गुलू का शिकार होगा, ना अकीदे में तफरीक का शिकार होगा, ना रसूलुल्लाह को उनके मकाम से बढ़ाएगा, ना रसूलुल्लाह को उनके मकाम से घटाएगा। जो सीरत पढ़ेगा उसको पता चलेगा रसूलुल्लाह का सही मकाम क्या है, तो ना रसूलुल्लाह को उनके मकाम से बुलंद करेगा, जिसको अल्लाह के रसूल बना फरमाया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया मुझे मेरे मनसब से आगे मत बढ़ाओ, और ना रसूलुल्लाह को उनके मकाम और मनसब से नीचे करेगा। भाई जो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ेगा वो कभी अकीदा नहीं रखेगा कि रसूलुल्लाह आलिमुल गैब थे, क्योंकि उसको तो कदम कदम पर दिखाई देगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब तेज नहीं था। कदम कदम पर उसको सबूत मिलेगा। बदर में अल्लाह के रसूल निकले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सोच करके निकले बदर में कि शाम से काफिला आ रहा है, माली काफिला है, 40 सवार उसकी हिफाजत के लिए, तो 40 लोगों को मुकाबला करने के लिए 300 लोग बहुत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल गए मुकाबला करने के लिए। ये तो बाद में सूरत हाल तब्दील हुई, पता चला वो काफिला बच के निकल गया और 1000 की फौज अब सामने खड़ी उससे मुकाबला कर रहे। मगर रसूलुल्लाह आलिमुल गैब होते तो रसूलुल्लाह पूरी तैयारी करके निकल गए। वो ग़ज़वे औद के वाक़यात पढ़ेगा, वो ये देखेगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को जबल रोमात पे तैनात किया था, वो लोग हट गए और उनके हटने की वजह से हाथ में मिली हुई फतेह मुसलमानों से निकल गई। अगर रसूलुल्लाह आलिमुल गैब होते तो अल्लाह के नबी इस स्ट्रेटजी की बजाय कोई और स्ट्रेटजी बनाते, कुछ और लोगों को मुतय्यन करते उस पहाड़ पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं है, कदम कदम पर सीरत में आपको सबक मिलेगा। रसूलुल्लाह बशर है, नूर नहीं है, कदम कदम पर आपको सबूत मिलेगा। रसूलुल्लाह हाजिर और नाजिर नहीं है, सीरत में कदम कदम पर आपको सबूत मिले। जो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ेगा ना रसूलुल्लाह का मकाम उनके मर्तबे से बढ़ाएगा ना घटाएगा। बहुत बड़े लोग आज के जमाने में लिबरल टाइप के, वो रसूलुल्लाह की सीरत जब लिखते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पोर्ट्रेट करते हैं जैसे रसूलुल्लाह महज एक इनकलाबी शख्सियत थे, एक बड़े सियासी लीडर थे, चे गुवेरा की तरह, नेल्सन मंडेला की तरह, गांधी जी की तरह। बट अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रेवोल्यूशनरी पर्सनैलिटी थे। भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम शख्सियत थे, पर अजीम शख्सियत होने के साथ साथ बल्कि अजीम शख्सियत होने से बड़ा रसूलुल्लाह का मकाम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे, रसूल थे। आप अल्लाह के रसूल को बहुत अजीम शख्सियत मान ले, नबी ना माने, कयामत में निजात मिलेगी? नहीं मिलेगी। हमारी निजात इस बात पर टिकी है कि हम रसूलुल्लाह को रसूल माने। जब आप अल्लाह के रसूल की सीरत पढ़ते तो आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक डिवाइन पर्सनालिटी है, आपकी शख्सियत का जो एक रूहानी पहलू है, भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्ट्रेटेजी बड़ी कमाल की बनाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डिप्लोमेसी बहुत अच्छी थी, लेकिन अल्लाह के नबी की कामयाबी की वजह अल्लाह ताला की नुसरत थी। अल्लाह ताला गायबाना तौर पे रसूलुल्लाह की मदद करता था। वो आपको रसूलुल्लाह की शख्सियत का जो एक रसूल होने के पहलू है ना, वो आपको सीरत में मिलेगा। तो जो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ेगा उसके अकीदे में खराबी नहीं आएगी। इसलिए भी हमको रसूलुल्लाह की सीरत पढ़नी है इंशाअल्लाह ताला। रसूलुल्लाह की सीरत इसलिए भी पढ़नी है कि दिल में ईमान पैदा करने वाली और ईमान बढ़ाने वाली कुरान के बाद अगर कोई सबसे मौसर शय है तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। भाई सबसे बड़ी चीज जो ईमान को दिल में पैदा करने वाली है और ईमान को बढ़ाने वाली वो तो क्या है? वो तो कुरान है ना। सबसे बड़ा मौजूदा जो अल्लाह के नबी को दिया गया। कुरान के बाद बंदे के ईमान के लेवल को बढ़ाने वाली सबसे मजबूत चीज क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत।
آپ اللہ کے رسول کی، آپ خود رسول اللہ کی سیرت دیکھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے میں جو صحابہ ایمان لائے، قرآن کے بعد رسول اللہ کے صحابہ کے ایمان کا سب سے بڑا سبب کیا تھا؟ رسول اللہ کی سیرت ہے نا. قرآن کے بعد سب سے زیادہ جس چیز نے لوگوں کو ایمان لانے پر ابھارا وہ رسول اللہ کی سیرت تھی. بلکہ جو شروعات میں ایمان لے کر کے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کو شروعات میں ایمان لانے والے صحابہ نے قرآن بہت زیادہ نہیں سنا تھا، قرآن میں بہت مختصر نازل ہوا تھا. اصل چیز جو ان کو متاثر کر رہی تھی وہ رسول اللہ کی سیرت تھی. حضرت خدیجہ ایمان لائی، کس بنیاد پر ایمان لائی؟ وہ ایمان لائی کہ انہوں نے رسول اللہ کی سیرت اور کردار دیکھا تھا. اس لیے جب اللہ کے رسول پریشان ہوئے تو انہوں نے اللہ کے رسول کے سامنے آپ کا کردار رکھا، آپ کے اخلاق رکھے. حضرت ابوبکر ایمان لائے، کیوں ایمان لائے؟ ان کو قرآن تو بہت زیادہ نہیں نازل ہوا تھا. جو چیز ان کو متاثر کر رہی تھی بھائی اس انسان کو میں جانتا ہوں کہ جھوٹ نہیں بولتا، اگر یہ انسانوں کے بارے میں جھوٹ نہیں بولتا تو یہ اللہ کے بارے میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہے. ہاں ایسے قرآن کہتے حافظ ہے لبیس تو فیکم عمرا من قبلی، کیسے قرآن ایسے ہی ہے نا. ہاں ہاں فقط لبیس تو فیکم عمرا من قبلی، میں اپنی ایک عمر تمہارے درمیان گزار چکا ہوں. یہ کیا ہے؟ یہ رسول اللہ کی سیرت ہے جس کو اللہ تعالیٰ رسول اللہ کے دعوے نبوت کی تصدیق کے لیے بطور دلیل پیش کر رہا ہے کہ وہ آدمی جو 40 سال تک تمہارے بیچ میں رہا ہے، اس کی سیرت، اس کے کردار، اس کی امانت داری، اس کی صداقت سے تم واقف ہو. تم نے یہ دیکھا ہے کہ کبھی وہ انسانوں کے بارے میں جھوٹ نہیں بولتا، تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ اللہ کے بارے میں جھوٹ بولے گا؟ یہ نبی کی سیرت، نبی کا کردار یہ متاثر کرتا تھا لوگوں کو اسلام قبول کرنے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی مرتبہ اللہ کے نبی نے سارے قریش کے الگ الگ خاندانوں کو جمع کیا اور علل اعلان نبوت کا اعلان کیا، اللہ کے نبی نے اپنی نبوت کے لیے قرآن کی آیت کی دلیل نہیں دی تھی. اللہ کے نبی نے اپنے دعوے نبوت کے لیے دلیل کے طور پہ اپنی سیرت پیش کی. معلوم ہے نا واقعہ؟ ہاں سارے لوگوں کو جمع کرنے کے بعد کہا کہ اگر میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے سے تم پر حملہ ہونے والا ہے، ایک فوج کھڑی ہے تم پر حملہ کرنے کے لیے، میری بات مانو گے کہ نہیں؟ لوگوں نے کہا ما جربنا علیک الا صدقا، ہمارا تجربہ آپ کے بارے میں یہ ہے کہ آپ سچ کے علاوہ کچھ نہیں بولتے. یہ کیا تھی؟ یہ رسول اللہ کی سیرت تھی. اسی سیرت کے دلیل کو اللہ کے رسول نے اپنے دعوے نبوت کے لیے پیش کیا کہ اگر میں میرے بارے میں یہ جانتا ہوں کہ میں جھوٹ نہیں بولتا تو پھر یہ نبوت کا دعویٰ، یہ توحید کی دعوت، اس کو بھی قبول کروں. کتنے صحابہ ہیں ایسے بھائی؟ حضرت ثمامہ ابن اسال مسجد کے کمرے میں لا کر کے باندھ دیے گئے، 3 دن تک رسول اللہ کو دیکھا، اللہ کے رسول نے 3 دن بعد چھوڑ دیا، گئے نہا دھو کر کے آئے، اللہ کے نبی کے ہاتھ میں اسلام قبول کر لیا. کہا 3 دن پہلے آپ سے زیادہ ناپسندیدہ چہرہ میری نظروں میں کوئی نہیں تھا، 3 دن بعد آپ سے زیادہ محبوب شخصیت میری نظروں میں کوئی نہیں. یہ کیا تھا؟ یہ رسول اللہ کی سیرت کی یہ متاثر کر رہی. آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پوری انسانی تاریخ میں دیکھیں گے یا تو لوگ قرآن پڑھ کر کے اسلام قبول کر رہے ہیں یا رسول اللہ کی سیرت پڑھ کر کے اسلام قبول کر رہے ہیں. کتنی شخصیتیں. ہمارے دوست ہیں جنوبی ہند کے، وہ بتانے لگے کہ کسی اسلامی ادارے نے ایک مقابلہ کروایا سیرت کا، اور مقابلہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی کی سیرت پر 3-4 صفحے کا مضمون لکھنا ہے، اور شرط یہ کہ مضمون لکھنے والا مسلمان نہیں ہونا چاہیے، اور اچھا انعام رکھا. تو بہت سارے لوگوں نے مضامین لکھے، اس میں سے ایک مضمون کو 2-3 مضمون کو منتخب کیا گیا. تو جس مضمون کو اول انعام کے لیے منتخب کیا گیا تھا ان کی تکریم کے لیے ایک پروگرام رکھا گیا. جب پروگرام رکھا گیا اور وہ کوئی لڑکی تھی، اس کو بلایا گیا انعام دینے کے لیے، تو وہ آئی اسٹیج پر اور اس نے کہا کہ یہ انعام جو آپ مجھے دے رہے ہیں، مجھ کو میرے مضمون کا انعام پہلے ہی مل گیا ہے. میں اللہ کے رسول کو نہیں جانتی تھی، جب اس مضمون کو لکھنے کے لیے میں نے سیرت کی کتابیں اٹھائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو پڑھا،
आपकी सीरत को खंगाला, मैं इस शख्सियत से इतना मुतासिर हुई कि मैं इस्लाम कबूल कर रही हूं। अब मैं इस इनाम की मुस्तहिक नहीं, अब मुझे, क्योंकि मैं मुसलमान हो चुकी हूं तो अब मैं इस इनाम की मुस्तहिक नहीं। कितने लोग आपको मिलेंगे ऐसे लोग भी, मैंने देखे एक सीरत का अल्लाह के रसूल का वाकया पढ़ के इस्लाम कबूल कर लिया, एक वाकया पढ़ करके। वल्लाही इस वक्त जो इर्तिदाद का फितना फैला हुआ है ना, इस इर्तिदाद के फितने से अगर अपनी नस्ल को बचाना है, उसको रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ाओ। रसूलुल्लाह की सीरत दिल में रसूलुल्लाह की मोहब्बत पैदा करती है, और रसूलुल्लाह की मोहब्बत हमारे ईमान की हिफाजत करती है। हमारे बच्चों का एक जज्बाती ताल्लुक जो रसूलुल्लाह से होना चाहिए ना, वो सीरत पढ़ करके ही होगा। वल्लाही आप सोचे, तौहीद की नेमत तो बहुत बड़ी नेमत है। एक औरत, एक लड़का जो इस्लाम छोड़ करके जा रहा है, इसका मतलब उसको रसूलुल्लाह से कोई जज्बाती ताल्लुक नहीं है, वरना ये तो हमारे लिए कितनी बड़ी सादत की बात है कि हम रसूलुल्लाह की उम्मत का हिस्सा है। हम इस्लाम छोड़ने का मतलब होता है रसूलुल्लाह की उम्मत से खारिज हो जाना। जो रसूलुल्लाह से मोहब्बत करेगा वो तो इस तसव्वुर से कांप उठेगा कि मैं रसूलुल्लाह की उम्मत छोड़ करके चला जाऊं। सीरत पढ़ाइए अपने बच्चों को। हाँ, इमाम इब्ने हज़्म रहमहुल्लाह ने फरमाया, अगर अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह को सीरत के अलावा और कोई मौजूदा नहीं दिया होता, रसूलुल्लाह की सीरत इस बात की काफी दलील है कि वो अल्लाह के रसूल है, और कुछ नहीं होता। एक आदमी कुछ नहीं पढ़े, सिर्फ रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ ले, वो ये समझ जाएगा कि भाई ये किसी आम इंसान की जिंदगी नहीं, ये एक अल्लाह के रसूल की जिंदगी है। दिल में अगर ईमान बढ़ाना है, रसूलुल्लाह की सीरत पढ़िए। गिनती में भूल गया, कितनी हुई? 5 हुई। छठी वजह, रसूलुल्लाह की सीरत इसलिए भी पढ़नी है हमको क्योंकि अल्लाह ताला ने हम पर वाजिब किया है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अगर दिल में पैदा करनी है तो उसका वाहिद जरिया यह है कि आप रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ें। इफ यू नो ही यू लव हिम। अगर आप रसूलुल्लाह को जानेंगे, आप रसूलुल्लाह से मोहब्बत करने लगेंगे। रसूलुल्लाह की शख्सियत ही ऐसी है। भाई देखें, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करना क्या है? मुस्ताहब है कि वाजिब है? हाँ, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करना वाजिब है। देखिए, दुनिया में मोहब्बतें 2 तरह की होती हैं। कुछ मोहब्बतें फितरी होती हैं, वो अल्लाह ताला हमारे फितरत में डाल दिए। वो मोहब्बतें हमको सीखनी नहीं पड़ती, वो पैदा नहीं करनी पड़ती, वो अल्लाह ताला ने हमारी फितरत में डाली है। बाप जो बेटे से मोहब्बत करता है वो हमको सीखनी ही पड़ती, अल्लाह ताला ने वो मोहब्बत हमारी फितरत में डाल दी है। बेटा बाप से मोहब्बत करता है, माँ अपनी औलाद से मोहब्बत करती है, औलाद अपनी माँ से मोहब्बत करता है, शौहर की बीवी से, बीवी की शौहर से मोहब्बत सीखनी नहीं पड़ती। अल्लाह ने फरमाया वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा, अल्लाह ने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत डाल दी है। कुछ मोहब्बतें नेचुरल हैं, वो पैदा करने के लिए स्ट्रगल नहीं करना पड़ता। कुछ मोहब्बतें ऐसी हैं जिनको मेहनत करनी पड़ती है ताकि वो मोहब्बत हमारे दिल के अंदर पैदा हो। रसूलुल्लाह की जो मोहब्बत है वो ऑटोमेटिक नहीं पैदा होगी, उसको पैदा करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। और सबसे बड़ी मेहनत रसूलुल्लाह की मोहब्बत दिल में अगर पैदा करना है तो क्या करना है आपको? रसूलुल्लाह की सीरत पढ़िए। जितना आप रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ेंगे, दिल मोहब्बत से उतना ही सरशार होता जाएगा रसूलुल्लाह की। उलमा ने कहा है ना, किसी शख्सियत से मोहब्बत के 3 असबाब होते हैं, जमाल, कमाल और एहसान। जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो 3 में से कोई एक वजह होती है या तीनों वजूहात होती हैं। जमाल यानी खूबसूरती, कमाल यानी कोई सलाहियत और एबिलिटी, या एहसान कि सामने वाले ने मेरे साथ कुछ अच्छा किया है ना। कोई भी मोहब्बत इसी वजह से होती है। भाई बच्चा खूबसूरत लगता है तो उससे मोहब्बत करने लगते हैं आप, बीवी खूबसूरत होती है तो इंसान मोहब्बत करता है, जमाल एक वजह होती है मोहब्बत करने की, है ना। अगर जमाल की वजह से किसी से मोहब्बत करनी है, रसूलुल्लाह से ज्यादा खूबसूरत इंसान इस दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ। दुनिया का सबसे खूबसूरत इंसान कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई अंबिया में खूबसूरती में सबसे मशहूर कौन है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यूसुफ को आधा हुस्न दिया गया, सही बुखारी की रिवायत है, यूसुफ को आधा हुस्न दी गया। शारिहीन हदीस ने लिखा
کہ آدھے حسن سے مراد اللہ کے نبی کا آدھا حسن دیا گیا. اللہ کے نبی نے بطور انکسار یہ نہیں کہا میرا آدھا حسن دیا گیا, اس لیے صرف اتنا یوسف کو آدھا حسن دیا گیا. آدھا حسن کا مطلب رسول اللہ کا آدھا حسن دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت یوسف سے ڈبل خوبصورت. ہاں وہ کسی ایک شاعر ہے گھر سے بدعتی ہے لیکن بڑا پیارا شعر اس نے کہا ہے, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا. حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی دیکھ کر کے مصر میں عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. حضرت یوسف کو دیکھ کر کے تو عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹی تھی, اللہ کے نبی کے لیے تو صحابہ اپنی گردن کٹوانے کو تیار ہیں. ہاں غزوہ احد کا موقع ہے, حضرت طلحہ سینہ کھول کر کے کھڑے ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے. پیٹ کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھپا لیا ہے, چاروں طرف سے تیر اور تلوار برس رہے, مردانہ وار لڑ رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی تجسس کے مارے سر اٹھا لیتے کندھے سے اوپر ان کے کہ ذرا دیکھو میدان کارزار کا حال کیا ہے. وہ سر اٹھاتے رسول اللہ تو حضرت طلحہ رسول اللہ کا سر نیچے کر دیتے, کہتے نہ یا رسول اللہ, اللہ کے رسول آپ کے سینے سے پہلے میرا سینہ ہے, جب تک یہ سینہ تیروں سے چھلنی نہ ہو جائے میں تیر آپ تک نہیں پہنچنے دوں گا. رسول اللہ بہت خوبصورت تھے. مطلب صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کو بیان ہی نہیں کر پاتے تھے. کوئی صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سورج کی طرح تھا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خوشخبری ملتی اللہ کے نبی کا چہرہ ایسے چمک ہوتا گویا کہ اللہ کے نبی کا چہرہ سورج. ایک صحابی کہتے میں نے کعبۃ اللہ کے صحن میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لال چادر اوڑے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں اور چاندنی رات ہے, آسمان پر 14ویں کا چاند جگمگا رہا ہے. میں 14ویں کے چاند کو دیکھتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھتا تو میں نے یہ محسوس کیا کہ نبی کے حسن کے آگے 14ویں کا چاند بھی ماند پڑ گیا. رسول اللہ اتنے خوبصورت, رسول اللہ اتنے خوبصورت تھے کہ صحابہ آنکھ بھر کر کے رسول اللہ کو دیکھ نہیں پاتے. ایک صحابی کہتا ہے اللہ کے رسول بہت خوبصورت ہے لیکن اگر تم مجھ سے کہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی بیان کر دو میں نہیں بیان کر پاؤں گا کیونکہ میں رسول اللہ کو کبھی آنکھ بھر کر کے دیکھ ہی نہیں پایا. بعض صحابہ نے کہا کہ بعض سلف نے کہا کہ رسول اللہ بہت خوبصورت تھے. اللہ کے رسول کا حسن اگر صحابہ پر واضح کر دیا جاتا تو وہ برداشت نہیں کر پاتے تو رسول اللہ کے حسن پر اللہ تعالیٰ نے رعب کا پردہ ڈال دیا تھا. بہت مرعوب گن شخصیت تھی اللہ کے نبی کی. ہاں ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول کے پاس آیا اور سامنے بیٹھا تو تھر تھر کانپنے لگا رسول اللہ کو دیکھ کر. تو رسول اللہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کے اس کو تسلی دی کہ تم ڈرتے کیوں ہو, میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں, انما انا ابن امرأۃ تاکل الکبید, میں تو ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو سوکھا گوشت کھایا کرتی تھی مکہ, مجھ سے مت ڈرو, میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں. تسلی دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی اتنے خوبصورت تھے نا کہ صحابہ رسول اللہ کو دیکھنے کے لیے بےتاب رہتے تھے. ایک صحابی اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوتا ہوں, اچانک آپ کی دیدار کے لیے میرا دل تڑپ اٹھتا ہے, بےتاب ہو جاتا ہوں, میں کہاں پاؤں اپنے رسول کو دیکھ لوں. میں بات کر کے آتا ہوں مسجد نبوی میں, جب آپ کے چہرے کا دیدار ہوتا ہے دل کو سکون ملتا ہے, بےتابی کو قرار آ جاتا ہے. پر اللہ کے رسول جب میں اپنی موت کے بارے میں اور آپ کی وفات کے بارے میں سوچتا ہوں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں. قیامت کے دن آپ تو نبیوں کے ساتھ بہت اونچی جنت کے مقام پر ہوں گے اور ہم کو جنت ملی نہیں تو ہم تو کسی نیچے درجے پر ہوں گے, آپ کے مقام تک تو نہیں پہنچ سکیں گے. تو کیا رسول اللہ جنت میں آپ کا دیدار نہیں نصیب ہوگا؟ ہاں دنیا میں تو بےتاب ہوتے ہیں تو آپ کا چہرہ دیکھ کر کے سکون مل جاتا ہے, کیا جنت میں آپ کو نہیں دیکھ سکیں گے؟ اللہ کے رسول نے کوئی جواب نہیں دیا. صحابی نے سوال کیا, اللہ نے آسمان سے جواب نازل کیا. یہ بھی صحابہ کی عظمت ہے, ہاں کہ سوال صحابہ کرتے تھے
اور जवाब आसमान से नाजिल होता था। अल्लाह ने उनके सवाल पर आसमान से जवाब नाजिल किया। वमन युतिइल्लाह वररसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन, कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो जन्नत में नबियों के साथ होगा, सिद्दीकों के साथ होगा, शुहदा के साथ होगा, सालिहीन के साथ होगा। जब वो आयत नाजिल हुई तो सहाबा को तसल्ली हुई। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हमको भी ये शर्फ अता फरमाएगा कि जन्नत में, जैसे आज इस मजलिस में बैठे, अल्लाह ताला जन्नत में रसूलुल्लाह की मजलिस में शिरकत की तौफीक दे। हाँ, किसी सलफ में से किसी से कहा गया कि जन्नत की कोई नेमत बताएं ताकि जन्नत की तलब दिल के अंदर पैदा हो, शौक पैदा हो दिल के अंदर, तो उन्होंने कहा जन्नत में रसूलुल्लाह होंगे। हाँ, जन्नत में रसूलुल्लाह होंगे। अगर और कोई नेमत नहीं हो तो जन्नत की मेहनत करने के लिए क्या यही एक नेमत काफी नहीं है कि खूब मेहनत से इबादतें करो, गुनाहों से बचो, ताकि जन्नत में रसूलुल्लाह का दीदार हो सके? कितनी बड़ी बात, कितनी प्यारी बात है। तो अगर किसी के जमाल की वजह से उससे मोहब्बत करनी है, रसूलुल्लाह से बड़ा हसीन कौन होगा? हजरत हसन बिन साबित कहते हैं, व अहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा, आपसे ज्यादा हसीन किसी मेरी आंख ने किसी को नहीं देखा, आपसे बड़ा खूबसूरत इंसान दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ। अल्लाह के नबी जमाल बहुत, अगर जमाल की वजह से किसी से मोहब्बत करें तो नबी से बड़ा जमाल किसी का नहीं था। दूसरी चीज क्या है जो जिसकी वजह से हम किसी से मोहब्बत करते हैं? जमाल के बाद कमाल, माशाल्लाह, याद है? हाँ, कमाल, सलाहियत, कोई एबिलिटी। आजकल लोग विराट कोहली के बहुत बड़े फैन हैं। क्यों भाई? विराट कोहली आपके घर में राशन भराता है, क्या खूबी है उसके अंदर? क्रिकेट, बैटिंग अच्छी करता आपकी नजर में, क्योंकि बैटिंग करना ही एक बहुत बड़ा कमाल है, बल्ला घुमा ले जाना, तो आप बहुत फैन है उसके। हमारे दिल में सचिन तेंदुलकर की लोग इबादत भी करते हैं। कोई आदमी किसी फिल्म स्टार का बहुत बड़ा फैन है, कोई आदमी किसी फुटबॉलर का बहुत बड़ा फैन है। क्यों? क्योंकि जो जिन लोगों के पास इंसानों की शख्सियत को नापने का सही पैमाना नहीं होता ना, वो गलत पैमाने पर नापते हैं। उनके नजदीक यही कमाल है, एक्टिंग कर लेना कमाल है, बैटिंग कर लेना कमाल है, अच्छा फुटबॉल खेल लेना कमाल है। नहीं, ये कमालात नहीं है। जो वाकईतन इंसानी शख्सियत के अंदर वाकईतन कमाल पाए जाते हैं ना, आप देखेंगे हर कमाल जो इंसानी शख्सियत के अंदर पाया जाता है, अल्लाह के नबी के अंदर बदरजे अतम पाया जाता है। अल्लाह के नबी मतलब एक इंसानी शख्सियत का सबसे बड़ा कमाल होता है इल्म। इसलिए हम इल्म वालों से मोहब्बत करते हैं ना। आप लोग करते ही नहीं, मुझसे मोहब्बत करते ही नहीं करते? हाँ, शेख इमरान से मोहब्बत करते ही नहीं करते? क्या है भाई, हम लोग कुछ नहीं है, हमारा आपके साथ क्या रिश्ता है? ये जो मोहब्बत माशाअल्लाह आप लोगों से मिलती है, ये जो थोड़ा बहुत दीन का इल्म अल्लाह ताला ने दिया उसी की वजह से है ना। इल्म एक बहुत बड़ा कमाल है जिसकी वजह से हम किसी से मोहब्बत करते हैं। और रसूलुल्लाह से बड़ा इल्म वाला कौन है भाई दुनिया में? रसूलुल्लाह के पास तो इल्म हासिल करने का दुनिया का सबसे प्योर सोर्स था। क्या है वो सोर्स? वही। आप पर आसमान से वही आती थी, वही के जरिए से जो इल्म मिलता है वो दुनिया में किसी को नहीं मिलता, वो अल्लाह ताला के बहुत मुंतखब बंदों को मिलता है। अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन की सैर कराई थी रसूलुल्लाह को। अल्लाह ताला ने अपनी तौर पे खुसूसी हिकमत से रसूलुल्लाह को नवाजा था। अगर इल्म की वजह से किसी से मोहब्बत करें तो दुनिया का सबसे बड़े आलिम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई इंसानी शख्सियत के कमाल की लंबी फहरिस्त है। अगर किसी से उसकी सखावत की वजह से मोहब्बत की जाए, है ना, सखी इंसान हमारे महबूब होते हैं। नबी से बड़ा सखी और फैयाज दुनिया के अंदर कोई पैदा नहीं हुआ। अल्लाह के नबी बहुत सखी थे, जितना अल्लाह के नबी देते थे, मतलब अल्लाह के नबी के पास बहुत आता था, अल्लाह के नबी ने कभी अपने लिए नहीं बचाया, जो आया सब बांट दिया। कम नहीं आता था रसूलुल्लाह फकीर नहीं थे कि थे नहीं, अल्लाह के रसूल बहुत गनी थे भाई। अल्लाह ने कुरान में फरमाया ववजदका आइलन फअगना, अल्लाह ने आपको फकीर पाया तो आपको गनी कर दिया। ठीक है, हिजरत वगैरह के मौके पर परेशानियां थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, लेकिन जब फुतूहात का सिलसिला शुरू हुआ, माले गनीमत आने लगा, 5वां हिस्सा अकेले माले गनीमत में रसूलुल्लाह को मिलता था, माले से पूरा अल्लाह के रसूल को मिलता था। उस माल में कीमती घोड़े, ऊंट, तलवारें, जिरहें, लौंडियां, गुलाम, बहुत कीमती कीमती चीजें आती थी।
बाकायदा टैक्स का अनाज आता था, खजूरें आती थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अल्लाह के नबी के पास आटा कम नहीं था, फिर भी फाका कशी नहीं होती थी घर के अंदर, बचाते नहीं, जो आता था सब बांट देते थे, जितना बांटते थे आप तसव्वुर ही नहीं कर सकते। एक काफिर आदमी रसूलुल्लाह के पास आया, कहा मुझे कुछ दे दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक वादी भर की बकरियां दे दी। वादी समझते, दो पहाड़ों के बीच जो मैदान होता है ना, एक मैदान भर करके बकरियां दे दी उसको। हम ईद उल अज़हा में संभालते हैं कि अगर दो अच्छी बोटी आ गई है तो तीसरी बोटी अच्छी नहीं जानी चाहिए। हाँ, हड्डी वाली बोटी रखो, अगर दो साफ बोटी आ गई है तो। एक मैदान भर करके बकरियां दे दी उसको। वो टेंशन में आ गया, उसने जाकर के अपनी कौम वालों से कहा, मेरी कौम के लोगों मोहम्मद के पास जाओ, इन्नहु यूती आता अला यख्शल फकरा। वो तो ऐसा देते जैसे उनको फकीरी का कोई डर ही नहीं, ऐसा देते। सुबह को बकरी आई, हजरत आयशा से कहा बांट दो। शाम को आए घर में, पूछा आयशा क्या बचा है? हजरत आयशा ने कहा मा बकिया इल्ला कतीफुहा, सिर्फ एक शाना बचा है, बाकी सब बांट दिए। हमारे यहाँ भरोसा नहीं, कुछ लोगों के घर में अभी भी बकरी का गोश्त रखा होगा, कलकत्ते वालों की तो उम्मीद है कि रखा होगा। मैं ऐसा हुआ ही नहीं कि मैं कलकत्ता आया हूं और कलकत्ता वालों ने अपनी ईद उल अज़हा का जिक्र ना किया हो। जब मैं कलकत्ता आता हूं, इन लोग बकरी जरूर अपनी याद दिलाते। सुबह आई हुई बकरी शाम तक के बांट दी। अल्लाह के नबी ने कहा आयशा, ये शाना ही है जो नहीं बचा, जो बांट दिया वो बच गया। बहुत देने वाले थे अल्लाह के रसूल, बहुत बड़े सखी फैयाज थे। मतलब कौन सी इंसानी शख्सियत की कमालात की लंबी लिस्ट है। तवाज़ु की बात करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने मुतवाज़े थे। एक पागल सी औरत, हदीस में आता है कि अक्लिहा शै, उसके अकल में कुछ खलल था। वो आई रसूलुल्लाह के घर में और रसूलुल्लाह से कहा चलिए मेरा एक काम है, करा दीजिए। तलक ने फरमाया ए उम्मे फुला, मैं तैयार हूं, तुम चलो बताओ तुम्हारा क्या काम है, तुम्हारा काम निपटाए बगैर में नहीं आऊंगा। तैयार हुए अल्लाह के रसूल। वो पागल औरत, मतलब उसके दिमाग में कुछ खलल था, वो लेके चली गई रसूलुल्लाह को। रसूलुल्लाह साथ साथ चले गए, उसका काम वहां पूरा करा दी, फिर वापस। हमारे आदमी 4 पैसा कमा लेता है, किसी अपने से कमतर आदमी को सलाम का जवाब देना अपनी शान के खिलाफ समझता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अनस अब एक मरतबा लड़कों बच्चों के बीच में गुजर रहे थे, तो बच्चों को सलाम किया और कहा अल्लाह के नबी ऐसा करते थे। गुजरते हुए रास्ते में बच्चों को अल्लाह के रसूल सलाम करते थे, इतना तवाज़ु था। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर एक जगह पानी पीने के लिए गए, जहां सारे लोग पानी पी रहे थे। तो लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल, आप अल्लाह के रसूल हैं, ये पब्लिक के लिए पियाऊ बनाया गया है, यहाँ से पानी पीती है पब्लिक, आप हटे, हम आपको घर से अच्छा पानी ला करके देते। रसूलुल्लाह ने कहा इसकी कोई जरूरत नहीं, मैं इसी से पानी पी लूंगा। कोई स्पेशल ट्रीटमेंट रसूलुल्लाह अपने लिए नहीं रखते थे। हत्ता कि सहाबा की मजलिस में जैसे सहाबा बैठते थे वैसे रसूलुल्लाह बैठते थे। हजरत अनस फरमाते, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते कि रसूलुल्लाह ने अपने लिए मजलिस में कोई मकान खास नहीं किया था। तो होता ये था कि कोई आदमी बाहर से आता था कुछ पूछने के लिए, मांगने के लिए, उस मजलिस में उसको पता नहीं चलता था इसमें रसूलुल्लाह कौन है, अगर अजनबी होता। तो सहाबा ने बहुत दरखास्त की कि रसूलुल्लाह ऐसा ना करे, हम आपके लिए एक नशिस्त बना देते हैं, आप उस पर बैठा करें ताकि लोगों को पता तो चले कि रसूल कौन है, जिससे कुछ सवाल करना है, मांगना है। तो उसके बाद रसूलुल्लाह ने उस मसलहत के तहत इजाजत दी। बिल्कुल अल्लाह के नबी डाउन टू अर्थ, बहुत ही हम्बल शख्सियत थी अल्लाह के रसूल की। मैं कोई बात, शुजाअत एक इंसानी शख्सियत का बहुत बड़ा कमाल होता है। अल्लाह के नबी बहुत बहादुर थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा बहादुर इंसान इस दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ। भाई सबसे पहली बात तो असली बहादुरी जिस्म की बहादुरी नहीं होती है, असली बहादुरी जिगर की बहादुरी होती है। जिसका जिगर और सीना मजबूत हो, असली बहादुर वो है। रसूलुल्लाह की बहादुरी की इससे बड़ी क्या मिसाल होगी। अल्लाह के रसूल तौहीद की दावत लेके खड़े हुए, पूरा अरब रसूलुल्लाह का मुखालिफ था, पूरा कबीला मुखालिफ, अपने खानदान के लोग मुखालिफ थे, लेकिन अल्लाह के नबी अपने मौक़िफ़ से एक कदम भी पीछे नहीं हटे। लड़ते रहे लोगों के लिए, इस तौहीद की दावत के लिए इस्तिकामत का पहाड़ बन करके खड़े रहे, यहां तक कि पूरे अरब पर तौहीद का परचम अल्लाह के रसूल ने लहराया। ये बहादुरी है कि नहीं? हाँ, अब डट जाना अपने मौक़िफ़ पर और लड़ जाना लोगों से, उसके लिए असली बहादुरी तो ये होती है। रसूलुल्लाह बहुत बहादुर थे, जिस्मानी बातें भी बहुत बहादुर थे,
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے جب جنگ اپنے پیک پر ہوتی تھی سب سے قریب دشمنوں کے رسول اللہ ہوتے تھے. ہم اللہ کے رسول کی قریب سے اپنے آپ کو بچاتے. غزوہ حنین کا موقع تھا, صحابہ کرام قبیلے حوازن کے تیروں کے آگے دب گئے, بہت سارے صحابہ پیچھے ہٹ گئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آگے کھڑے رہے, ہمت جٹائی لوگوں کی, حوصلہ بڑھایا, نعرہ لگایا اور واپس سے اپنے صحابہ کو آگے بلا کر کے اور وہ فتح ملی مسلمانوں کو ہونے کے موقع پہ. اللہ کے لیے بہت بہادر. ایک مرتبہ مدینہ میں شور اٹھا کہ کسی نے حملہ کر دیا ہے. صحابہ کرام جاگے گھبرائے ہوئے اپنے اونٹ اپنے گھوڑے ووڑے نکالے, تلواریں دینی نکالی, باہر نکلے. جس طرف سے شور آ رہا تھا باہر نکلے. صحابہ کرام جب تک تیار ہو کر کے دیکھا رسول اللہ وہاں سے واپس آ رہے رسول اللہ ننگی گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہے, بغیر زین کے گھوڑے کی پیٹھ پہ سوار ہے اور اللہ نے فرما رہے اودو لا تراؤ, لوٹ جاؤ, گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہادری. تو کوئی کمال انسانی شخصیت کے بہت سارے کمالات ہیں. حیا کی بات کریں رسول اللہ سے زیادہ باحیا کوئی نہیں تھا. ٹائم ہے نشے کبھی. تو اگر کمالات کی وجہ سے کسی سے محبت کرے تو رسول اللہ سے زیادہ باکمال شخصیت اس دنیا میں کوئی پیدا نہیں. جمال کمال. تیسری چیز کیا تھی؟ احسان. کسی سے کوئی بھائی ہم کو کوئی غریبی میں ہماری کوئی مدد کر دے, پریشانی میں ہم کو کوئی 2-5 ہزار قرضہ بھی دے دے, تو جو احسان مند آدمی ہوتا ہے, احسان فراموش نہیں ہوتا, وہ احسان کو نہیں بھولتا. جو شخص ہمارے ساتھ احسان کرتا ہے اس احسان کی وجہ سے ہمارے دل میں اس کے لیے محبت پیدا ہو جاتی ہے. رسول اللہ سے بڑا تو احسان ہی دنیا میں کسی نے ہم پر نہیں کیا. ہمارے ماں باپ نے بھی ہم پر وہ احسان نہیں کیا جو احسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر کیا. الحمدللہ. آج اگر ہمارا سر ایک سچے معبود کے سامنے جھک رہا ہے تو اس سچے معبود کا پتہ بتانے والا کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا کے معبود جھوٹے ہیں, ہمارا معبود سچا ہے, اور اگر ہمارا سر اس سچے معبود کے سامنے جھک رہا ہے تو ہم کو اللہ کے ساتھ رسول اللہ کا بھی احسان ماننا چاہیے, ہے کہ نہیں؟ سب کے معبود نقلی ہیں, ہمارا معبود اصلی ہے الحمدللہ. اور کس نے بتایا اس اصلی معبود کا پتہ ہم کو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی دنیا کی سب سے بڑی نعمت توحید ہے, اور اس سب سے بڑی نعمت کا سبب اگر کوئی بنا ہے دنیا میں تو وہ کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم بہت خوش نصیب لوگ ہیں الحمدللہ. ہاں واللہ دنیا میں اصلی معبود کا پتہ معلوم ہونے سے بڑی دنیا میں کوئی نعمت ہے؟ ہاں نہیں سمجھ آ رہی ہے. اصلی معبود کا, اصلی معبود کی معرفت سے بڑی دنیا میں کوئی نعمت نہیں. کافر کے معبود نقلی ہے, اس کو پتہ ہی نہیں نا معبود کون ہے. کافر کتنا محروم ہے بیچارہ, اس کو پتہ ہی نہیں اصلی معبود کون ہے. اس نے لکڑی کو, پتھر کو, کن کن چیزوں کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے. ہاں وہ تو قیامت کے دن اٹھے گا, اس کو پتا چلے گا جس معبود کے در پر اس نے زندگی گزاری وہ نقلی نکل آئے. اس کے ٹینشن کا اندازہ ہے آپ کو کتنا ٹینشن ہوگا اس کو. ایک کافر جب قیامت کے دن اٹھنے کا اس کو پتا چلے گا زندگی بھر جس معبود کی پوجا کرتا رہا, جس کے سامنے سر جھکایا, جس کے لیے دنیا تیاگ دی, خواہشیں قربان دی, جس کو خوش کرنے کے لیے دین و دنیا سب چھوڑ دی, پتا چلا وہ معبود نقلی ہے. بھائی آپ کوئی ٹائٹن کی گھڑی لے آئے نقلی نکل جائے تو ٹینشن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہاں ابھی پچھلے دنوں میں نے وہ 1500-2000 کا ایک بلوٹوتھ آرڈر کیا تھا, فلپکارٹ والوں نے ون پلس کا نقلی دے دیا. میں ٹینشن ہو گیا, مجھے 2000 چلے گئے میرے ضائع ہو گئے. پھر میں نے سوچا یہ 2000 کا بلوٹوتھ نقلی نکل آیا تو اتنا ٹینشن ہو رہا ہے, قیامت کے دن کافر کو پتا چلے گا اس کا معبود نقلی تھا, جس کی وہ عبادت کرتا رہا وہ عبادت ہم اس پہ ہی نہیں.
آپ کوئی نائکی کا جوتا منگا لیں، گوچی کا بیگ منگا لیں، نکلی نکل جائے آپ کو ٹینشن ہو جائے گا، کافر کے معبود نکلی نکل آئیں گے. کتنا محروم ہے وہ، اور ہم کتنے خوش نصیب ہیں الحمدللہ. ہم تو اٹھیں گے انشاءاللہ تعالی ہمارا معبود تو جنت بانٹ رہا ہوگا، وہ جہنم میں ڈال رہا ہوگا کافروں کو. وہ کافر سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا این شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون، کہاں ہے تمہارے معبود جن کے بارے میں تم کو بڑے گمان تھے. کافر پہلے ڈھونڈے گا، کہے گا صلوا عنا، سارے غائب ہو گئے. پھر جھوٹ بولے گا اللہ سے، کہے گا واللہ ربنا ما کنا مشرکین، اللہ کی قسم ہے ہمارے رب ہم تو مشرک نہیں تھے، ہم مشرک نہیں تھے، ہم بھی موحد تھے. جھوٹ بولے گا قیامت کے دن. یہاں کر کے توحید والوں کو گالی دیتے، وہاں جا کر کے بولیں گے ہم بھی توحید والے تھے. کتنا محروم ہے وہ، ہم کتنے خوش نصیب ہیں الحمدللہ. ہم کو پتا ہے سر کس کے سامنے جھکانا ہے، ہم کو پتا ہے فریادیں کس سے کرنی ہے، ہم کو پتا ہے جھولی کس کے سامنے پھیلانا ہے، کس سے مانگنا ہے، کون دیتا ہے، کس سے ملنے کے بعد کس کا شکریہ ادا کرنا ہے، ہم کو پتا ہے نا. کس پر بھروسہ کرنا ہے، کافر کو نہیں پتا کس پر بھروسہ کرنا ہے. اس نے اپنے دروازے پر ایک گھوڑے کی نال لگا دی ہے، اس کا بھروسہ گھوڑے کی نال پر ہے. ہوتا ہے کہ نہیں آپ کے یہاں؟ ہاں ہمارے ممبئی میں بہت ہوتا ہے، گھوڑے کی نال پہ بھروسہ. ہاں ادھر بھی ہے. اپنے ٹرک کے پیچھے پھٹا ہوا جوتا لٹکا دیا. کافر کا بھروسہ پھٹے ہوئے جوتے پر ہے. ہاں ہاتھ میں رنگ برنگی انگوٹھیاں پہن لی ہے، اس کو اس پر بھروسہ ہے. مطلب ہمارے ملک میں سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے فرانس سے رافیل منگائے گئے کرپشن کر کے، اور رافیل کی حفاظت کرنے کے لیے اس پہ نیمبو مرچ لگا دیا ہے. کافر کا بھروسہ نیمبو مرچ پر ہے. نیمبو مرچ اگر اتنا بھروسہ مند ہے تب تو سرحدوں پہ نیمبو مرچ لٹکا دیتے، رافیل منگانے کی کیا ضرورت. کافر کو پتہ ہی نہیں کس پر بھروسہ کرنا ہے. ہم کو پتا ہے الحمدللہ. مصیبتوں میں کس پر بھروسہ کرنا ہے بیٹا؟ ہاں کس پر بھروسہ کرنا ہے مصیبت میں؟ اللہ پر. ہمارے بچوں کو بھی بتا دیں گے، بڑے بڑے سائنسدانوں کو نہیں پتی یہ بات، ناسا کے سائنسدانوں کو بھی یہ بات نہیں پتا، ہمارے بچے کو بھی پتا ہے الحمدللہ. کس نے بتایا ہم کو یہ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا. کافر کو یہ بھی نہیں پتا نعمت کس سے مانگنی ہے، یہ بھی نہیں پتا کہ نعمت مانگنے کے بعد ملنے کا شکریہ کس کا ادا کرنا ہے. اس کو زمین کے اناج مل رہا ہے تو دھرتی کی پوجا کرنے لگتا ہے، سورج سے روشنی مل رہی ہے تو سورج کو پوجنے لگتا ہے، چاند خوبصورت دکھ رہا ہے چاند کی پوجا کرنے لگتا ہے، گائے سے دودھ ملتا ہے گائے کو اپنا معبود بنا لیتا ہے. ہم کو پتا ہے الحمدللہ. ہم کو تو بچپن سے سکھایا گیا رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی. ہم کو پتا ہے کہ گائے کا دودھ پی کر کے شکریہ اللہ کا ادا کرنا. کس نے بتایا یہ رسول اللہ نے بتایا. اس سے بڑا اور کیا احسان ہو سکتا ہے رسول اللہ. جس کو توحید کی نعمت کا اندازہ ہوگا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے گا کہ رسول اللہ کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم الحمدللہ توحید کی اس نعمت سے سرفراز کیے گئے. اس کے لیے رسول اللہ نے قربانیاں دی ہیں، اپنی جان کی قربانی، اپنے مال کی قربانی، اپنا گھر بار چھوڑا، اپنے ملک سے ہجرت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عزتیں قربان کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دانت زخمی ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گال پھٹ گیا غزوہ احد میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے گئے، مجنون کہا گیا، ساحر کہا گیا. ایک خبیث نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تھوک دیا، حتی قفل فی وجہی. یہ سارا سب کچھ قربانیاں دی ہیں رسول اللہ نے تو یہ دین ہم تک پہنچا ہے الحمدللہ. یہاں بھی قربانیاں دی. ایک کتنی پیاری حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہر نبی کو 3 دعائیں دی گئی ہیں جو رب نے کی جاتی ہیں. سارے نبیوں نے اپنی 3 دعائیں مانگ لی، میں نے اپنی والی دعا بچا کر کے رکھی ہے اپنی امت کے لیے. آپ ذرا سوچیں رسول اللہ کی زندگی میں کتنے مرحلے ایسے آئے جس میں رسول اللہ اس آپشن کا استعمال کر سکتے تھے. رسول اللہ کی کوئی بھی لڑکوں میں سے کوئی اولاد اللہ کے نبی کی زندہ نہیں بچی. جب اللہ کے نبی کے سامنے ابراہیم جیسا پیارا بچہ تڑپ رہا تھا رسول اللہ کے پاس آپشن تھا کہ نہیں؟ وہ ایک دعا مانگ لیتے اس کی جان بچ سکتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کے سامنے دنیا سے رخصت ہو گئی. رسول اللہ کے پاس آپشن تھا وہ ایک دعا والا. چاہتے تو مانگ لیتے، اپنی بیوی کی جان بچا سکتے تھے. رسول اللہ کے چچا بغیر اسلام قبول کیے ہوئے دنیا سے چلے گئے.
दावत दी, वो एक दुआ का ऑप्शन इस्तेमाल कर लेते, चाचा को हिदायत मिल जाती। अपने चाचा को जहन्नम में जाना रसूलुल्लाह ने बर्दाश्त कर लिया। हजरत हमजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों के सामने शहीद कर दिए गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दुआ थी, चाहते तो उसका इस्तेमाल करके हजरत हमजा को बचा सकते थे, अपनी बेटियों को, रुकैया को, उम्मे कुलसूम को, ज़ैनब को बचा सकते थे। जिंदगी में कितने मरहले रसूलुल्लाह के पास ऐसे आए, उस एक ऑप्शन का रसूलुल्लाह इस्तेमाल कर सकते थे, पर उस ऑप्शन को रसूलुल्लाह ने इस्तेमाल नहीं किया। उस लाइफ लाइन को रसूलुल्लाह ने बचा करके रखा। वइन इख्तबअतु दावती, किसके लिए बचा करके रखा? हमारे लिए। कल क़यामत के दिन रसूलुल्लाह की उस दुआ का मुस्तहिक होगा इस उम्मत का वो फर्द जिसने अल्लाह के साथ शिरक न किया। कितना बड़ा एहसान है रसूलुल्लाह का। हम जिंदगी में रसूलुल्लाह के इस एहसान का शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। जब आप सीरत पढ़ेंगे तब पता चलेगा ना कि रसूलुल्लाह ने हमारे लिए क्या क्या कुर्बानियां दी हैं। जब सीरत पढ़ेंगे तो रसूलुल्लाह का जमाल भी पता चलेगा, रसूलुल्लाह का कमाल भी पता चलेगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात कितने ये भी हमको पता चलेगा। इसलिए भी रसूलुल्लाह की सीरत पढ़नी है। रसूलुल्लाह की सीरत इसलिए भी पढ़नी है, रसूलुल्लाह की सीरत इसलिए भी पढ़नी कि इंशाअल्लाह हमको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिपाही बनना है। हाँ भाई देखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सिपाही तो हजरत सहाबे किराम थे, जिन्होंने फिजिकल जंगों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया। वो शर्फ तो अब दुनिया में किसी को नहीं मिलने वाला। बद्र में, ओहद में, हुनैन में, तबूक में, खंदक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जान कुर्बान करना, रसूलुल्लाह की हिफाजत के लिए सीना सुपर हो जाना, वो जो जंगें हो रही थी वो तो खत्म हो गई। वो फिजिकल जंगों में रसूलुल्लाह के जो सिपाही थे वो तो सहाबा थे, वो शर्फ तो दुनिया में किसी को नहीं मिलने वाला। पर एक जंग रसूलुल्लाह के खिलाफ आज भी हो रही है, फिक्री जंग, इल्मी जंग, एक इंटेलेक्चुअल वार। आज भी रसूलुल्लाह के खिलाफ फिल्में बनाई जा रही हैं, रसूलुल्लाह के कार्टून बनाए जा रहे हैं, अलग अलग तरह के आर्टिकल लिख करके रसूलुल्लाह की इज्जत को दागदार करने की कोशिश हो रही है। कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विमिनाइजर और सहाबत परस्त बताना चाहता है, कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दहशतगर्द होने का इल्जाम लगाता है। इनका जवाब देना, इन हमलों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करना किसकी जिम्मेदारी है? हमारी जिम्मेदारी। रसूलुल्लाह की मदद करना, वो एक सहाबा ने मदद की, और एक मदद आज रसूलुल्लाह की हमको करनी है, रसूलुल्लाह की सीरत पर होने वाले हमलों में रसूलुल्लाह का दिफा करके। कैसे दिफा करेंगे? ट्रेनें जला करके। आपके बंगाल वाले तो मतलब ट्रेनें जलाने माहिर है। हाँ, एक बंदा टीवी पर बैठ करके रसूलुल्लाह को दहशतगर्द कह रहा है, ट्रेनें जला करके, रोड ब्लॉक करके, टायर फूंक करके, गालियां दे करके, किसी मुल्क की परचम और वहां का झंडा फाड़ करके क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा हो जाएगा? मुजाहिरों में जाकर के नारे लगाने से, एहतजाज में जाकर के गालियां देने से क्या उस आदमी का जवाब हो जाएगा जो रसूलुल्लाह को नऊजुबिल्लाह शहावत परस्त कह रहा है या रसूलुल्लाह को दहशतगर्द कह रहा है? नहीं। रसूलुल्लाह का दिफा करना है तो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़नी पड़ेगी। गाली देना बहुत आसान है भाई, हम आसान काम करना चाहते हैं। एक जगह रसूलुल्लाह की गुस्ताखी हुई, किसी ने रसूलुल्लाह के खाते बनाए, गए मैदान में 10 गालियां दी, वापस आ गए, काम खत्म। क्या इससे रसूलुल्लाह का दिफा हुआ? नहीं। रसूलुल्लाह का सिपाही बनना है तो रसूलुल्लाह की सीरत पढ़नी पड़ेगी। इल्म की रोशनी में, बसीरत की रोशनी में ऐसे लोगों का मुंह बंद करना पड़ेगा। तो नबी का सिपाही बनने के लिए भी नबी की सीरत पढ़ना जरूरी है। आखिरी बात मैं बोलता हूं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत इसलिए भी पढ़नी है क्योंकि रसूलुल्लाह की सीरत सिर्फ रसूलुल्लाह की सीरत नहीं है, रसूलुल्लाह की सीरत रसूलुल्लाह के साथ साथ सहाबा की भी सीरत है। अभी शेख सहाबा की अज़मत पर बयान करेंगे ना। जब आप रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ते हैं तो रसूलुल्लाह की सीरत के साथ साथ रसूलुल्लाह के सहाबा की सीरत भी पढ़ते हैं। मतलब आप रसूलुल्लाह की कोई ऐसी सीरत लिख सकते हैं जिसमें हजरत अबू बकर का जिक्र ना हो,
حضرت عمر کا ذکر نہ ہو, حضرت عثمان کا ذکر نہ ہو, حضرت علی کا ذکر نہ ہو, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, عبد الرحمن ابن عوف ان کا تذکرہ نہ ہو, مہاجرین کا ذکر نہ ہو, انصار کا ذکر نہ ہو. رسول اللہ کی سیرت, رسول اللہ کے صحابہ کی سیرت کے بغیر نامکمل ہے. جب آپ رسول اللہ کی سیرت پڑھتے ہیں نا, اس میں صحابہ کی سیرت پڑھتے ہیں, تب آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ صحابہ اتنے عظیم کیوں ہیں. ان کی قربانیوں کا تذکرہ پڑھتے ہیں. حضرت ابو بکر کا مقام آپ بتائیں, حضرت ابو بکر کو نکال کر کے رسول اللہ کی سیرت سیکھی جا سکتی ہے, پڑھی جا سکتی ہے. ہاں, مکے کی زندگی ہے, سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت ابو بکر. پوری مکی زندگی میں قدم قدم پر رسول اللہ کے ساتھ حضرت ابو بکر, ہجرت کے موقع پہ رسول اللہ کے ساتھ حضرت ابو بکر, پوری مدنی زندگی میں ہر قدم پر رسول اللہ کا ساتھ دینے والے حضرت ابو بکر. ہاں, آپ جب سیرت پڑھتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر کا کیا مقام ہے. جب اللہ کے نبی ہجرت کا موقع ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے حضرت ابو بکر کے ساتھ نکل گئے, تو ابو جہل پہلے اللہ کے رسول کے گھر پہ گیا. جب دیکھا رسول اللہ اپنے گھر پہ نہیں موجود ہے, کہاں گیا فوراً؟ ہاں, حضرت ابو بکر کے گھر پہ. ابو جہل کو بھی یہ بات پتا ہے کہ اگر اللہ کے نبی اپنے گھر پہ نہیں ہے تو آپ کا دوسرا ٹھکانہ کیا ہے؟ حضرت ابو بکر کا گھر. اس زمانے کے ابو جہل کو بھی پتا ہے کہ اللہ کے نبی کے بعد اس امت میں پہلا نمبر ابو بکر کا ہے. اس زمانے کے ابو جہل کو پتا ہے, آج کے زمانے کے ابو جہلوں کو نہیں پتا. ابو سفیان غزوہ احد کے موقع پر جب اللہ کے رسول حضرت ابو بکر اور حضرت علی لے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے غار میں چلے گئے, تو ابو سفیان نے پہلے کہا محمد زندہ ہے. اللہ کے نبی نے کہا خاموش رہو, جواب مت دو. دوسرا سوال اس نے کیا کہا کہ کیا ابو قحافہ کا بیٹا ابو بکر زندہ ہے؟ رسول اللہ کا کچھ مت کہو. پھر اس نے کہا کیا خطاب کا بیٹا عمر زندہ ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا جواب مت دو. ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے, پر ان کو پتا ہے علی کا پہلا نمبر نہیں ہے, ابو بکر کا پہلا نمبر ہے. ہاں, اور اس کے بعد عمر کا نمبر. یہ ابو سفیان کو بھی پتا ہے, یہ آج کے زمانے کے ابو جہلوں کو نہیں پتا. جب آپ رسول اللہ کی سیرت پڑھتے ہیں تو آپ کو وہ جو صحابہ کے بارے میں اللہ نے فرمایا نا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, ان کی طرح ایمان لانا ہے. تو صحابہ کا ایمان کیسا تھا, جب آپ سیرت پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا. اللہ ہم کو توفیق نصیب فرمائے. ایک آخری بات میں بول دیتا ہوں, اور رسول اللہ کی سیرت اس لیے بھی پڑھنی ہے کہ رسول اللہ کی سیرت پڑھے بغیر آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے. قرآن سمجھنے کے لیے لازم ہے کہ آپ رسول اللہ کی سیرت پڑھیں, کیونکہ سیرت قرآن کا پس منظر ہے, کانٹیکسٹ ہے, سیاق ہے. جب تک آپ قرآن کے نزول کے پس منظر کو نہیں سمجھیں گے آپ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے. اور قرآن کا نزول کن حالات میں ہوا یہ آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ یہ آپ کو سیرت پڑھ کے پتا چلے گا. بھائی اگر آپ نے غزوہ بدر کی تفصیلات نہیں پڑھی آپ کو سورہ انفال سمجھ میں نہیں آئے. اگر آپ نے غزوہ احد کی تفصیلات نہیں پڑھی سورہ آل عمران کا وہ حصہ آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا. اگر آپ نے سورہ حدیبیہ کی تفصیلات نہیں پڑھی سورہ فتح آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گی. اگر غزوہ تبوک کی تفصیلات سے آپ واقف نہیں سورہ توبہ کا ایک بڑا حصہ آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گا. اگر آپ نے غزوہ خندق کی تفصیلات نہیں پڑھی سورہ احزاب آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گی. اگر بنو قریظہ کی تفصیلات نہیں پڑھی سورہ احزاب آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی. منافقین کے حالات سے آپ واقف نہیں قرآن مجید میں منافقین کا ذکر پڑھیں گے سمجھ میں نہیں آئے گا. بلکہ آپ دیکھیں قرآن مجید کی صورتوں کو ہم دو طرح سے تقسیم کرتے ہیں نا, کچھ صورتیں مکی ہیں اور کچھ صورتیں مدنی ہیں. مکی صورتیں کون سی ہیں؟ نہیں, مکی صورتیں وہ ہیں جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئی, اور مدنی صورتیں کون سی ہیں جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی. یہ قرآن مجید کو جو مکی مدنی صورتوں میں تقسیم کیا گیا یہ کیوں؟ تاکہ آپ سمجھ سکیں ان آیتوں کو, اور ان آیتوں کو سمجھنے کے لیے آپ کو ہجرت کا واقعہ پڑھنا پڑے گا. اگر آپ نے ہجرت کا واقعہ نہیں پڑھا ہے, وہ سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ اللہ کے نبی کی سیرت کا ہجرت تھا. اس لیے جب صحابہ کرام نے یہ سوچا کہ اسلامی کیلنڈر کو شروع کہاں سے کرنا چاہیے تو سب نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ ہجرت سے شروع کرو. رسول اللہ کی پیدائش کو عنوان نہیں بنایا کیلنڈر کا, رسول اللہ کی ہجرت کو عنوان بنایا.
سب سے بڑا واقعہ جو اللہ کے نبی کی سیرت میں پیش آیا وہ ہجرت. اب اگر آپ نے ہجرت کی تفصیلات نہیں پڑھی تو آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گا کہ مکی صورتیں مدنی صورتوں میں کیا فرق ہے. بلکہ جو چھوٹی چھوٹی صورتیں آپ پڑھتے ہیں, اگر آپ کو ابو لہب کے بارے میں آپ نہیں پڑھا, سورہ لہب آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گی. فتح مکہ کی تفصیلات آپ کو نہیں پتا, اذا جاء نصر اللہ والفتح کون ہے بھائی, اذا جاء کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا آپ کو. ہاں, لإیلاف قریش, اگر آپ قریش کو نہیں جانتے سورہ قریش آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی. تو قرآن کو سمجھنے کے لیے لازم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. تو کم سے کم ایک مرتبہ رحیق المختوم پڑھنا ہے انشاءاللہ. اور اگر رحیق المختوم نہیں ہے, کسی عالم کا, اچھے عالم کا درس آپ دیکھیں, شیخ عبدالعظیم مدنی کا, شیخ مقصود الحسن فیضی کے سیرت کے دروس موجود ہیں. اپنے گھر والوں کو بٹھا کر کے قرآن سنائیے, سیرت سنائیے, 1 گھنٹہ روزانہ نکالیے, ایک درس سنیے, 1 مہینے میں انشاءاللہ تعالیٰ رسول اللہ کی سیرت سن لیں گے آپ. اپنے بچوں کو رسول اللہ کی سیرت پڑھوائیے. حضرت علی ابن حسین ابن علی امام زین العابدین وہ فرماتے ہیں کننا نعلم المغازی والسرایا صبیاننا کما نعلم القرآن. ہم اپنے بچوں کو رسول اللہ کی جنگیں ایسے سکھاتے تھے جیسے قرآن سکھاتے ہیں. قرآن کی طرح رسول اللہ کی جنگیں سناتے تھے اپنے بچوں کو. ایک صحابی حضرت سعد غالباً وہ اپنے بچے سے کہا کرتے تھے یا بنیا ہذہ معاشر آبائکم فلا تضیعوها. رسول اللہ کی جنگوں کا واقعہ سناتے اور کہتے میرے بچے یہ تمہارے باپ دادوں کے کارنامے ہیں, ان کو بھولنا نہیں. آج ہمارے بچوں کو نہیں پتا, بدر احد حنین نہیں پتا ہمارے بچوں کو. اسپائڈر مین سپر مین پتا ہے, پتا ہے کہ نہیں پتا ہے؟ ہاں, جو نہیں بول رہا, اسپائڈر مین نہیں پتا ہے. ہاں بھائی, ویسٹ کو ہیروز بنانے پڑے خیالی, کیونکہ ان کے پاس ہیروز نہیں تھے. ہمارے پاس تو ہیرو, ہماری تاریخ ہیروز سے بھری ہوئی تاریخ ہے. ہم کو اپنے بچوں کو نقلی ہیرو نہیں اصلی ہیرو کی کہانیاں سنانی ہے. اپنے بچوں کو رسول اللہ کی سیرت پڑھائیں.